बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 2-3 दिन से फ़ख्र तहरीक लबैक अलामा आसिम इशफाक रिजवी साहब सोशल मीडिया के ऊपर छाए हुए हैं। यकीनन आप लोगों को मालूम है कि वो क्यों छाए हुए हैं। जेएलएम में उसने 10 मुहर्रम तक वार्निंग दी थी इंतजामिया को कि कादियानियों की जितनी इबादत गाहें हैं उनके ऊपर उनके मीनार गिरा दिए जाएं। तो इंतजामिया ने, अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने अकल से काम लिया, उन्होंने क्या किया कि वो मीनार गिरा दिए। ये तो तहरीक लब्बैक की बहुत बड़ी कामयाबी है, यकीन माने बहुत बड़ी कामयाबी है। और जो अलामा इशफाक अपना आसिम इशफाक साहब है उसकी बहुत बड़ी कामयाबी है। लेकिन मैंने इसके ऊपर बात नहीं करनी है। यकीनन आप लोगों को मालूम है कि जो अल्लाह की जात ने जो इसको इज्जत बख्शी है, मैंने इसके ऊपर बात नहीं करनी। और थोड़ा आपको ये भी बता दूं, बहुत सारे लोग तो जानते हैं लेकिन शायद कुछ लोग नहीं जानते होंगे, तो भी इस वीडियो का जो असल मकसद है उसमें ये बताना बहुत जरूरी है कि ये जो अलामा आसिम इशफाक साहब हैं ये पुलिस इंस्पेक्टर थे। 2008 से लेके 2017 तक ये एज ए पुलिस इंस्पेक्टर काम किया। फिर इसको पुलिस से निकाल दिया गया। इसलिए निकाल दिया गया कि आप तहरीक लब्बैक को क्यों सपोर्ट करते हैं, अलामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह को क्यों सपोर्ट करते हैं। बल्कि उसने कभी भी शर्मिंदगी या कभी भी अफसोस नहीं किया, बल्कि वो फख्र महसूस करता है। अच्छा, ये भी आप लोगों को बता दूं। लेकिन जो बात असल मैंने आप लोगों के सामने करनी है, एक तो ऐसे लोगों के लिए हाफिज साद रिजवी साहब क्या जज्बात रखते हैं, या अभी भी जो पुलिस में ड्यूटी कर रहे हैं कि जो बेअंतहा शिद्दत की हद तक वो हाफिज साद रिजवी साहब तहरीक लब्बैक से मोहब्बत करते हैं। पुलिस वाले जो मेरे दोस्त हैं जिनको पर्सनल मैं जानता हूं, वो ड्यूटी क्यों कर रहे हैं, क्या वो उनके आगे ड्यूटी रुकावट नहीं बन रही। एक दोस्त है, उसकी बात भी आप लोगों के सामने रखनी है। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, जो अलामा आसिम इशफाक साहब हैं, यकीन माने नाज़रीन के पर्सनल तौर पर अल्लाह की जात ने उसको एक अलग पहचान दी है कि खूबसूरत नौजवान है, एक सीरियस नौजवान है, उसकी खूबसूरत भी है, उसकी आवाज बहुत जबरदस्त है, उसका अंदाज़े बयान बहुत अच्छा है। मैं तो पर्सनली उसके ऊपर बहुत ज्यादा मुतासिर हूं, बड़ी गरजदार उसकी आवाज है। अल्लाह की जात ने उसको इज्जत बख्शी है और मेरा ख्याल है कि इतना ही काफी है किसी एज ए पाकिस्तान मुसलमान के लिए कि वो तहरीक लब्बैक को क्यों सपोर्ट करे कि पाकिस्तान में जहां भी कादियानी, गुस्ताख, बेअदबियां होती हैं या दीन के जो भी मामलात हैं उनमें सर फहरिस्त अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लब्बैक वाले होते हैं। नाज़रीन, बात करनी है साद रिजवी साहब ऐसे लोगों के लिए क्या जज्बात रखते हैं, अपने कारकुन जो उनके अंदर बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं, बढ़ के फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं, वो भी बात करनी है। लेकिन उससे पहले जो दोस्त अभी तक पुलिस में ड्यूटी कर रहे हैं लेकिन तहरीक लब्बैक से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं, अब जो अलामा आसिम इशफाक साहब है तो वो तो उनको तो पुलिस से निकाल दिया गया। एक मेरा दोस्त है वो तहरीक लब्बैक से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है। मैं एक दिन तहरीक लब्बैक की किसी रैली में जा रहा था, मैं गाड़ी में था, तो मैं सामने देखा कि मोटरसाइकिल में वो जा रहे हैं। तो मैंने मोटरसाइकिल पहचान लिया, लेकिन उसने मुंह लपेटा हुआ था क्योंकि उसने सुन्नत मुताबिक दाढ़ी रखी हुई है, बड़ी बड़ी जुल्फें रखी हुई है। तो मैं हैरान हो गया कि यार ये मुंह लपेट के क्यों जा रहा है। तो दूसरे दिन मैं उससे कहता हूं कि यार क्या बात है, आप मुंह लपेट के क्यों जा रहे हैं, क्या आपको डर है आपकी नौकरी का। वो बोलता है हाँ डर है कि मुझे नौकरी से न निकाल दें, लेकिन अल्लाह गवाह है कि इसलिए मुझे डर नहीं है कि मेरी नौकरी चले जाएगी, उसके पीछे वजह कुछ और है। मैं हैरान होगा क्या। वो कहता है कि भाई मैं नौकरी छोड़ना चाहता था, लेकिन मैं बाबा जी को एक मुलाकात की, मैं बाबा जी से पूछा कि बाबा जी मैं नौकरी छोड़ना चाहता हूं, ये नौकरी मेरे लिए रुकावट पैदा कर रही है। तो बाबा जी ने कहा बेटा नहीं, आप नौकरी मत छोड़े क्योंकि आप जैसे लोगों की हमको जरूरत है। अब अलामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह खुद मना कर रहे हैं पुलिस वालों को कि आपने नौकरी नहीं छोड़नी, और वो नौकरी जो आसिम इशफाक साहब है उसने नौकरी छोड़ी नहीं है, उसको निकाल दिया है, उसने खुद नौकरी नहीं छोड़ी। और हो सकता है कि अलामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ने देखा होगा कि भाई इतना काबिल आदमी है, उसने नौकरी छोड़ दिया है। तो मैं कहूं कि जो लोग पहले पुलिस में काम कर रहे हैं वो पुलिस के अंदर भी रह के तहरीक लब्बैक को सपोर्ट कर सकते हैं। तो इसी को कंटिन्यू करते हुए इसी अलामा जो आसिम इशफाक साहब है उसके एक बयान मैंने सुना है कि मुझे एक पुलिस वाले ने खुद फोन करके, बल्कि एक एसएचओ ने मुझे खुद फोन करके कहा है कि इशफाक साहब मुझे डीएसपी ने आपकी वीडियो दिखाई और वो फख्र महसूस कर रहा था कि ये हमारे डिपार्टमेंट का पुलिस इंस्पेक्टर था, और आज अल्लाह की जात ने उसको कितनी इज्जत बख्शी है। यानी कि पुलिस वाले भी फख्र महसूस करते हैं, चाहे वो अलामा आसिम इशफाक जैसे शख्स हों, चाहे वो मुमताज हुसैन कादरी जैसे शख्स हों, या मैं ये भी कहता हूं कि जो मेरा दोस्त है वो खुले दिल से तहरीक लब्बैक को सपोर्ट कर रहा है। कुछ भी मामलात होते हैं तो वो लोग भी यानी कि
خوشی محسوس کرتے ہیں, پولیس والے بھی ہوتے ہیں. اب ایسے لوگوں کے لیے حافظ سعد رضوی صاحب کیا جذبات رکھتے ہیں؟ حافظ سعد رضوی صاحب کے جذبات رکھنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ فرق ہوتا ہے ایک لیڈر میں اور ایک گیدڑ میں. اس کے اوپر پہلے بھی میں ویڈیو بنا چکا ہوں کہ جو سوال حافظ سعد رضوی صاحب کے اوپر کیا گیا وہی سوال کچھ عرصہ پہلے عمران خان کے اوپر کیا گیا, اور عمران خان کا جواب اور حافظ سعد رضوی صاحب کا جواب آپ سنو گے تو آپ حیران ہو جاؤ گے کہ ایک شخص جو دعویٰ کرتا ہے 75 سالہ بڈھا ہے کہ میری زندگی سیاست میں گزر گئی, میں نیچے سے اٹھ کے آیا ہوں, اور ایک 26 سالہ نوجوان ہے جس کے اوپر اچانک ذمہ داری آ گئی, اس کی سوچ اور اس کی سوچ میں زمین آسمان کا فرق ہے. ایک سوال کیا گیا عمران خان کے اوپر کہ خان صاحب کیا آپ کے علاوہ بھی کوئی ایسا شخص پاکستان میں یا آپ کی پارٹی میں آئے جو ملک کو سنبھال سکتا ہے, یا صرف آپ ہی اتنے کمپیٹنٹ ہیں کہ جو ملک کو سنبھال سکتے ہیں اور کوئی بھی نہیں ہے؟ تو عمران خان نے کہا تھا ہاں صرف میں ہوں, کیونکہ میں کے اوپر میں کافی ویڈیو بنا چکا ہوں, اور قوم یوتھ ہی یہی سمجھتی ہے کہ عمران خان ہے, عمران خان کے بعد اندھیری رہتا ہے. اور شکر ہے کہ پی ٹی آئی والے ایسا سمجھتے ہیں, کیونکہ جو ہی عمران خان سائیڈ میں ہوئے گا پھر تحریک انصاف کا نام لینے والا بھی کوئی نہیں ہوگا, یہ فتنہ ادھر ہی دم توڑ جائے گا. لیکن یہی سوال جب حافظ سعد رضوی صاحب کے اوپر کیا گیا کہ حافظ صاحب ایک انٹرویو میں فرق وڈیج کے انٹرویو میں, تو حافظ سعد رضوی صاحب نے کیا جواب دیا میں سمجھتا ہوں کہ آپ خود سنیں پھر آگے جا کے بات کرتے ہیں. آپ درست تک اسٹیج پر ہماری پارٹی کا یہی اصول ہے, جو بھی آج ایکٹیو لوگ ہیں وہ آج بھی آپ کو اسٹیج پر نظر نہیں آئیں گے. میں اپنے آپ سے زیادہ ان کو ایکٹیو سمجھتا ہوں. جو نیچے لوگ ہیں وہ ایکٹیو ہیں لیکن وہ اسٹیج پر نہیں آتے. یہی حسن ہمارا شروع سے رہا ہے پارٹی کا. آپ کو لگتا ہے کہ آپ سے بہتر شورا میں لوگ ہیں جو جی میرے سے بہت بہتر لوگ ہیں, اور میں ان کو آج بھی کہتا ہوں کہ آپ یہ مجھ سے لے لیں سربراہی. بہت مشکل کام ہے, لوگوں کو آسان لگتا ہے, بہت مشکل کام ہے سربراہی, بہت مشکل کام ہے. تو ناظرین کتنا خوبصورت جواب حافظ سعد رضوی صاحب نے دیا ہے. یقین مانے کہ بھئی ایک 26 سالہ نوجوان وہ کہتا ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں جو سٹیج سے نیچے ہیں, سٹیج میں نہیں آتے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ مجھ سے بھی زیادہ بہتر کام کر رہے ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ چیئرمینی بھی سنبھال سکتے ہیں, وہ پارٹی بھی چلا سکتے ہیں. پارٹی چلانا بہت مشکل ہے, میرے علاوہ بہت سارے آدمی ہیں. یہ تھے حافظ سعد رضوی صاحب کا یقیناً ایسے لوگوں کے لیے, یہ جو علامہ عاصم اشفاق صاحب ہیں نا, ایسے لوگوں کے لیے یہ الفاظ تھے علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے. تو یقیناً ناظرین میں تو بہت زیادہ خوش ہوں. میں اس لیے خوش ہوں کہ ایک جو اللہ کی ذات نے عزت علامہ عاصم اشفاق صاحب کو بخشی ہے, کیونکہ میں تو اس کا پرسنلی طور پر فین ہوں, مجھے وہ بہت اچھے لگتے ہیں, اور انشاءاللہ میں نے ارادہ کیا ہوا ہے. پہلے بھی وہ مجھے اچھے لگتے تھے, لیکن ابھی جو اس کو اللہ کی ذات نے کامیابی دیا ہے, تو میں نے اس ویڈیو بنانے سے پہلے میں نے یہ تہیہ کیا تھا کہ انشاءاللہ میں اس سے ملاقات کروں گا, جیسا بھی ہوگا میں اس سے ضرور ملاقات کروں گا. تو ناظرین یہ ہے جو بابا جی کہتے تھے نا کہ اللہ کے راستے پہ چلنے کے لیے آپ, بابا جی کے بڑا مشہور ڈائلاگ ہے کہ مجھے سگنل پہ کھڑا کر دو تو مجھے 10 روپے بھیک دینے والا کوئی نہیں ہوگا. لوگ میری ویل چیئر کو بوسہ لے رہے ہیں تو کیوں لے رہے ہیں؟ یہ سب دین کے کرامات ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق اور محبت کرنے کی وجہ ہے. اور یہی سعد رضوی صاحب نے کہا تھا کہ جب ہم کھانا کھاتے تھے تو ہمارا باپ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ جی ہم کو روکتے تھے, صبر کرو, یہ عزت اللہ کی ذات نے آپ کو کیوں بخشی ہے؟ ایک اپاہج کے بیٹے تو ورکشاپوں میں کام کرتے ہیں, لیکن اللہ کی ذات نے آپ کو عزت کیوں بخشی ہے؟ یہ اصل دین ہوتی ہے, دین کے اوپر چلنے سے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کرنے کی وجہ سے اللہ کی ذات عزت دیتا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.